रहीम नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज का हमारा जो टॉपिक है, जो लेटेस्ट डेवलपमेंट है नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से, उसके मुतल्लिक आपको आगाह करने जा रहे हैं कि नवाज शरीफ क्या प्लान लेके आ रहे हैं। और तैयारा बुक कर लिया गया है उनका। पहले उनका प्लान था कि वो कमर्शियल फ़्लाइट से पाकिस्तान पहुंचेंगे, लेकिन अब जो है बताया जा रहा है कि उनके लिए एक चार्टर्ड तैयारा जो है नून लीग के कायदीन ने बुक करवाया है और वो उस स्पेशल प्लेन के ज़रिए लाहौर पहुंचेंगे। नवाज शरीफ ने 4 ममालिक का दौरा भी करना है इससे पहले कि वो पाकिस्तान पहुंचें। वो मुख्तलिफ ममालिक जाएंगे और वहाँ से होके मुलाकातें करके यकीन दहानियाँ लेके पाकिस्तान पहुंचेंगे। इस पर आपसे तफसीली बात करने जा रहे हैं। फिर हम आपको तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के जो केसेस हैं उनकी डेवलपमेंट्स के मुतालिक भी आपको आगाह करने जा रहे हैं। उनका साइफर साजिश केस जो है वो कहाँ पहुंचा है, उसमें कुछ अहम डेवलपमेंट्स हैं, वो भी आपको आगाह करेंगे। और इसके साथ साथ जो शिकायत हैं तहरीक इंसाफ को कि अडयाला जेल में उनके तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के साथ कुछ सलूक अच्छा नहीं हो रहा, तो उसके मुतालिक भी आपको हम बताने जा रहे हैं। सबसे पहले हम चलते हैं नवाज शरीफ की वापसी से मुतल्लिक जो है वो कुछ बड़ी अहम चीज़ें सामने आई हैं, क्योंकि इस वक्त मुल्क में एक ही बड़ा टॉपिक चल रहा है कि वो नवाज शरीफ जो है वो कब वापस पहुंच रहे हैं और क्या जब वो वापस पहुंचेंगे कि वो सीधा जेल जाएंगे या जलसा गाह जाएंगे। तो इस हवाले से कुछ अहम चीज़ें सामने आ रही हैं। एक तो उनका जो प्लान था कमर्शियल फ़्लाइट में आने का, वो कैंसिल हो गया और नवाज शरीफ के लिए एक स्पेशल प्लेन जो है वो बुक कराया गया है। चार्टर्ड तैयारे के ज़रिए जो है वो पाकिस्तान पहुंचने का प्लान है उनका। इस हवाले से ज़रा बता रहे हैं कि मामला सारे फाइनल कर लिए गए हैं और उनके लिए एक तैयारा जो है वो तैयार किया जा रहा है। बताया जा रहा है कि नवाज शरीफ के राब्ते हुए हैं सऊदी अरब के साथ भी, उनका राब्ता हुआ है मुत्तहिदा अरब इमारात के हुकाम के साथ भी, और उनका राब्ता हुआ है कतर के हुकाम के साथ भी। और इसके साथ साथ मुख्तलिफ दीगर ममालिक के हुकाम से भी उनकी जो बातचीत है वो चल रही है। और बताया जा रहा है कि नवाज शरीफ आने से पहले सऊदी अरब, दुबई हुकाम से मुलाकातें, कतर हुकाम से मुलाकातें जो है वो करके आएंगे और उसके बाद जो है वो पाकिस्तान पहुंचेंगे। काफ़ी सारी यकीन दहानियाँ हैं, काफ़ी सारी चीज़ें जो है वो प्रोजेक्ट के हवाले से जो है वो प्लान लेके आ रहे हैं। और बताया ये जा रहा है कि कतर, दुबई और सऊदी अरब के हुकाम ने उन्हें यकीन दहानी कराई है कि वो पाकिस्तान में सरमायाकारी जो है वो उसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा लेंगे और अच्छी खासी सरमायाकारी जो है वो पाकिस्तान में की जाएगी। जो प्रोजेक्ट्स जो है वो ऑन गोइंग हैं, जो पाइपलाइन में थे, उन्हें जो है वो मुकम्मल किया जाएगा। तो अरबों डॉलर की सरमायाकारी का प्लान है। देखना ये है कि क्या ये सरमायाकारी जो है वो इलेक्शन के बाद, नई हुकूमत आने के बाद जो है वो शुरू होती है या इससे पहले इस पर अमल दरामद शुरू हो जाएगा। दूसरा ये है कि नवाज शरीफ की जो लीगल टीम है उन्होंने तैयारी कर ली है और उनकी हिफाजती ज़मानत के जो हैं वो डॉक्यूमेंट्स तैयार कर लिए गए हैं। लाहौर हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये हिफाजती ज़मानत जो है वो उसके लिए कोशिश की जाएगी। और जब पहुंचेंगे नवाज शरीफ तो कानून तो ये कहता है कि क्योंकि उन्हें सज़ा हुई थी और वो सज़ा याफ्ता हैं, उनकी नाअहली जो है वो भी बरकरार है। तो इस हवाले से उनका जो प्लान है पाकिस्तान आने का, तो उसमें गिरफ्तारी के भी चांस मौजूद हैं। अगर हिफाजती ज़मानत नहीं होती तो नवाज शरीफ, अगर हिफाजती ज़मानत हो भी जाए तब भी, और अगर ना भी हो तो तब भी प्लान यही है कि नवाज शरीफ जो है वो पहुंचेंगे लाहौर, जलसा से खिताब करेंगे और नेक्स्ट डे जो है अपने आप को अदालत के रहमो करम पर छोड़ देंगे। अदालत जो फैसला करे, जो भी करे, उस वाले से जो है वो अपने आप को सरेंडर करेंगे और अपनी गिरफ्तारी पेश कर देंगे। लेकिन नेक्स्ट प्लान क्या है? अगला प्लान ये बनाया जा रहा है कि नवाज शरीफ साहब को चौथी बार
پاکستان کا وزیر اعظم منتخب کیا جانا ہے، اور اس حوالے سے کوششیں تیز کر دی گئی ہیں، اور مسلم لیگ نون جو ہے وہ نہ صرف بیک ڈور ڈپلومیسی جو ہے وہ اس پہ چل رہی ہے، اور بلکہ جو عوامی رابطہ مہم ہے اس کا بھی ٹارگٹ ایک ہی ہے کہ جو ہے وہ اس ملک کے اگلے وزیر اعظم جو ہے وہ نواز شریف ہی ہوں گے۔ اس حوالے سے جو ہے وہ کوششیں تیز کی گئی ہیں، اور رابطے بھی تیز کر دیے گئے ہیں۔ الیکشن جنوری میں ہو یا فروری میں، جب بھی الیکشن ہوتا ہے اس میں مسلم لیگ نون کو اچھی خاصی میجارٹی جو ہے وہ ملنے کی توقع ہے۔ پنجاب میں ان کا مقابلہ تحریک انصاف کے ساتھ تھا، لیکن چونکہ تحریک انصاف جو ہے وہ اس وقت دوڑ میں نہیں ہے، عمران خان جیل میں ہیں، شاہ محمود قریشی جیل میں ہیں، پرویز الہی جیل میں ہیں، تو جو استحکام پاکستان پارٹی، مسلم لیگ نون اور جو ہے اس کو اچھی خاصی سیٹیں ملنے کی توقع ہے، اور یہ دونوں پارٹیاں مل کر پنجاب میں حکومت بنا سکتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جب پنجاب کی ایم این اے کی سیٹیں جب نکلیں گی تو پھر اس کا اثر وفاق میں پڑے گا، اور وفاق کی جو حکومت ہے وہ اگر پنجاب سے اچھی خاصی سیٹیں ملتی ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ جو وزیر اعظم ہے وہ پنجاب سے ہی ہوگا، اور نواز شریف وزیر اعظم بن پائیں گے۔ یہ تو تھا نواز شریف کے پلان سے متعلق ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ اب چلتے ہیں تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان سے متعلق جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے کہ انہیں وہ سہولیات نہیں پہنچائی جا رہی اڈیالہ جیل میں جس کے وہ مستحق ہیں۔ تحریک انصاف کے رہنما جو ہے وہ ان کے وکیل جو ہے وہ گلہ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ جو تحریک انصاف کے چیئرمین کو جو سہولیات میسر ہونی چاہیے جو طلب کی گئی ہیں وہ نہیں دی جا رہی ہیں، لیکن جیل حکام کا، پنجاب گورنمنٹ کا یہ کہنا ہے کہ جو جیل مینول کے مطابق ان کا حق بنتا ہے وہ ان کو دی جا رہی ہیں، اور ساتھ ہی جو ہے اگر کسی سے امتیازی سلوک ہو رہا ہے تو بتائیں گے وہ کیا ہو رہا ہے۔ تو لیکن سوائے اس کے کہ انہیں جو ہے وہ سہولیات نہیں فراہم کی جا رہی، کیا سہولیات فراہم نہیں کی جا رہی انہیں جو ہے وہ اس کے متعلق جو ہے وہ ڈیٹیل کے ساتھ تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں وہ نہیں بتاتے۔ پھر جو سائفر سازش کیس ہے اس میں اب فائنل راؤنڈ شروع ہو گیا ہے، جو تفتیش ہے وہ مکمل ہو چکی ہے، اور سماعت جو ہے وہ ابھی جاری ہے، لیکن یہ سماعت جو ہے ابھی حتمی مرحلے میں داخل ہونے والی ہے، اور لگ یہ رہا ہے کہ آئندہ 1-2 ماہ میں جو ہے وہ اس سائفر سازش کیس کا بھی فیصلہ ہونے جا رہا ہے کہ اس کیس کا فیصلہ بھی سنا دیا جائے۔ تو اگر عمران خان کو سائفر سازش کیس میں بھی سزا ہوتی ہے تو پھر پہلے توشہ خانہ کیس میں، اب پھر سائفر سازش کیس میں، اور اس کے بعد بھی کافی سارے کیسز ہیں جس میں ثانیہ 9 مئی کے کیسز بھی ہیں، تو سزاؤں کی ایک لمبی قطار جو ہے وہ لگ سکتی ہے کہ اور سارے کیسز ایسے ہیں کہ جس میں ٹھوس شواہد عدالتوں میں جمع کروائے گئے ہیں، اور عدالتوں میں یہ تمام چیزیں ویڈیو، آڈیو اور جو پیپرز پر چیزیں ہیں ڈاکومنٹس کی صورت میں وہ جمع کروائی گئی ہیں۔ تو اس سے لگ یہ رہا ہے کہ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی مشکلات میں مزید اضافہ ہونے جا رہا ہے، اور دوسری طرف لوگ بھی انہیں جو ہے وہ آہستہ آہستہ چھوڑتے جا رہے ہیں۔ جو لوگ روپوش ہیں وہ تو روپوش ہی ہیں، لیکن جو لوگ سامنے آ رہے ہیں وہ بھی چھوڑ کے انہیں سامنے آ رہے ہیں۔ تو یہ تھی آج کی صورتحال، یہ تھا آج کا ہمارا تجزیہ۔ اپنا خیال رکھیے گا، ہمیں اپنی جو آراء ہے اس سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔